नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, आपकी बहुत मेहरबानी, आप तशरीफ़ लाए हैं। मेरे मेहमान जिस रूप में बैठे हैं वो उन्होंने कमाल इज़्ज़त हासिल की, यानी वो फ़ौज में अफसर भर्ती होते अफसर बनते बनते जर्नैल हो गए, सिपा सलार बन गए। यानी अफ़वाज पाकिस्तान का सिपा सलार बनना एक अपना एजाज़ है। सिपा सलार ही नहीं बने, इस मुल्क के वो सदर भी बन गए। कई लोगों का ख्याल है कि उनका दौर बहुत सुहाना था, कई लोगों का ख्याल है कि नहीं, वो गासिब थे और उन्होंने एक मिलिट्री कू किया। ये उन्होंने अच्छा दौर था या बुरा दौर था, ये फैसला आपने करना है। मैं उनका बहुत मशकूर हूँ कि वो तशरीफ़ लाए हैं। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ। जनरल साहब थैंक यू, आप तशरीफ़ लाए हैं। यू लुकिंग गुड माशाअल्लाह। थैंक यू वेरी मच। मुझे गुड लगना भी चाहिए, मुझे कौन सा स्कूटर वजह है? मैं तो हूँ गुड लुकिंग आदमी हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। आप खुद माशाल्लाह बड़े गुड लुकिंग आदमी हैं। मैं तो आपको प्यार से पप्पू कहता हूँ। अच्छा, ये आपकी मेहरबानी है, लेकिन जब आप सदर थे आप मुझे पप्पू नहीं कहते होते थे, आप मुझे बुखारी साहब कह के बुलाते, नईम भी कह लेते थे। मैं आपको और भी बहुत कुछ कहता था, लेकिन वो आपको पता नहीं। आप एक ग्रैंड अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसे आप बार बार अखबारों में कहते हैं थर्ड फोर्स। सवाल सिर्फ ये है कि जब चौधरी साहब आपके दौलत कदे पे तशरीफ लाए तो आपको उनकी गुफ्तगू समझ कैसे आई? मिनट में समझ आ गई। कैसे? पहले समझने की जरूरत है। हाँ, कैसे? मेरी बात को नहीं, मैं सुन रहा हूं। चौधरी साहब की एनाटॉमी को समझने की जरूरत। अच्छा, फिर? चौधरी साहब बाकायदा एक साइंस है। अच्छा, ठीक हो गया। चौधरी साहब मैं तो कहता हूँ एग्जिस्ट ही नहीं करते। चौधरी साहब एक कैफियत है। अच्छा, ठीक हो गया। जो आप पे तारी हो जाती है। अच्छा, ठीक है। आपने सुना होगा कि जैसे डॉल्फिन पानी के अंदर जी जी एक दूसरे को जब मुखातिब करती हैं तो वो वेव्स के थ्रू बिल्कुल करती हैं, उसे कहते हैं सोनार इंपल्सेस भेजती हैं। यही सोनार इंपल्सेस हमें चौधरी साहब के साथ भी करने ये तुसी दो में मीटिंग पानी की बह के कर दे हो। बच्चे चौधरी साहब ऐसे नहीं समझ आएगी। ऐसे तो तुम चौधरी साहब से बात करोगे तुम्हें लगेगा वो गरारे कर रहे हैं। ये थर्ड फोर्स जिसको आप कह रहे हैं कि बड़ी जरूरी है मुल्क में, ये बन जाएगी कि जबानी कलामी है? देखें, थर्ड फोर्स तो बहुत अरसे से आपके मुल्क के अंदर मौजूद है। अच्छा, बात ये होती है कि आप उसको कितना यूटिलाइज करते हैं। ठीक है। अपने आपको पोटेंशियल देखना होता है मुल्क के अंदर कितना पोटेंशियल है। अब आपने फैसला करना है, आपके पास पीपल्स पार्टी है या नवाज शरीफ, दोनों ने बारियां लगाई हुई हैं। तो थर्ड फोर्स, तीसरी कुव्वत, इनका आना बहुत जरूरी है। आए ये वाली कुव्वत। आप ये समझ रहे हो कि इसकी बात कर रहा हूं, ये नहीं है। वो तमाम कुव्वतें जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के अलावा हैं, अब वो इस मुल्क की बागडोर संभालें। सबको एक हो जाना चाहिए। ठीक है। और अब नहीं तो कभी नहीं। अच्छा, आप ये फरमाएं जनरल साहब कि अगर भाई अल्ताफ हुसैन को लंदन में नप लिया गया तो MQM यतीम हो जाएगी। कई लोगों का ख्याल है कि आप MQM के सरबराह बनेंगे, क्या ये दुरुस्त है? बुखारी साहब, अब कोई फायदा है ये सवाल करने का? क्यों? यानी एक खातून जब जवान थी उस वक्त वो मानी नहीं, बुढ़ी हो गई, अब कहती है मेरे साथ शादी कर लो। ये आप हवाला MQM की तरफ है कि अल्ताफ भाई की तरफ है? मैं किसी की तरफ नहीं कर रहा। अब तो अल्ताफ भाई उधर 90 पे फोन कर रहे होते हैं, वो आगे से फोन उठा के लड़की की बात में कह रहे होते हैं नंबर यू हैव डायल्ड इज नॉट रिस्पॉन्डिंग। तो आप क्या समझते हैं मैं उनको लीड करूंगा? सवाल ही नहीं पैदा होता। मेरी अपनी पार्टी है, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग। ऑल पाकिस्तान पार्टी की मेरी है या आपकी है? नहीं, सुन तो लेना। सुन ले, मैंने यहाँ पे बोलना है या आपने बोलना है? मेरी बुखारी साहब, आपकी इन्हीं हरकतों की वजह से आपको जहाज में भी कोई नहीं बैठने देता। अच्छा, ठीक है। जानते क्यों नहीं बैठने देता? पायलट कहता आपने नहीं बैठना, हर बार सीट पे बैठते हो गंदी बातें लिख के उतर जाते। ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग आपने पार्टी लंदन में अनाउंस की, मैंने आपका तारुफ कराया था, आपका हुक्म था, मैं आया। ये पार्टी ना फुली है ना फैली है, ये कोई सुख के लकड़ सी है जिसमें ना कोई फूल लगता है ना कोई कांटा लगता है। ये कोई इज्जत तक नहीं मिली है पार्टी बनाने से आपको। मैं फिर क्या बना? मुझे बताएं, कवाल पार्टी बना लेता। अच्छा लगता है आपको? आगे अजीज मियां गा रहा, मैं पीछे में यूं यूं कर लूंगा। नहीं इंज भैड़ा लगेगा, तुसी तबला भी जाना जेड़ा काम है ताड़ा। मैं अपनी बात कर रहा हूं, तेरे प्यो की बात नहीं कर रहा। बुखारी साहब जापानी खुसरे को मना करें भी तो जिसका जब मैं बात कर रहा हूं। ये वो प्रोफेसर साहब क्या बात कर रहे हैं? वो खुसरे बड़े मोतबर आदमी है, दाढ़ी शाड़ी निकली। मैंने जापानी खुसरे का कहा है, थोपियन खुसरे का नहीं। आपको बहुत कहा गया कि आपकी पार्टी ना बनाएं, बल्कि यहाँ तक भी कहा गया कि आप मुल्क में ना आए। मैंने भी आपसे कहा सदर साहब आप अभी मुल्क में ना आए, आप
तुले हुए थे वापस आने पर। मुस्लिम लीग कायदे आजम ने भी बनाई थी, ठीक है, उनको भी कहा गया था आप मुल्क में ना आए, हाँ, वो भी वापस आए थे, ठीक है, तो मैं आया, क्या मसला हो गया? आप कराची में वाकई मसरूफ हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं कि सिर्फ दिखावा है? नहीं, कराची में मैं वाकई मसरूफ हूँ, मेरे पास वो टाइम ही नहीं होता। डेली कोई ना कोई फंक्शन होता है, डेली, हर रोज। कभी मेरी बुकिंग इधर इस शादी पे हुई है, कभी उस शादी पे हुई है। नहीं, वहां पर मैं जाता हूँ, मैं बिजी रहता हूँ, मेरे पास फारग टाइम नहीं होता। तो तुसी की एज ए सिंगर जानते हो कि एज ए रकासा? मदीशन एज ए तेरा बहनोई जाता। आप सियासत करना चाहते हैं, पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया हुआ है कि आप उम्र भर इलेक्शन नहीं लड़ सकते। ये ठीक है कि उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट में दायर है, लेकिन जब तक उसका फैसला न हो आप क्यों सियासत में अपना वक्त ज़ाया करते हैं? किस चीज में वक्त जाया करूं, मुझे ये बताएं। गोल्फ खेला करें, ब्रिज खेलते हैं आप, बड़ी अच्छी। मैं ब्रिज खेलता हूँ, हाँ, आजकल भी खेल रहा हूँ, मुझे कैद करके रखा हुआ। आपके जो 22 करोड़ अवाम है, हाँ, ये मेरे साथ है। अच्छा, मेरा फेसबुक का पेज देखें, 10 लाख से ऊपर लोग ऐड है मेरे पास। हाँ, लेकिन 9 लाख उनमें मुल्क से बाहर हैं। ये इशारा हुआ कि छोटी सी ब्रेक लेंगे। वेलकम बैक। मेरे मेहमान साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के रूप में बैठे हैं, उनसे मैं गुफ्तगू करने की एक दायरे के अंदर कोशिश कर रहा हूँ। सदर साहब, कुछ लोग आपके दौरे हुकूमत को याद करके कहते हैं सुनहरा दौर था। आप भी अपने दौरे हुकूमत को याद करके कुछ यादें आती हैं आपको उस दौर की? बड़ा ज़बरदस्त दौर था। अच्छा, मेरे दौर में गरीब अमीर हो रहा था, हाँ, पैसा आ रहा था, ठीक है, गोल्डन पीरियड था। हाँ। मेरे दौर में रानी मुखर्जी पाकिस्तान में आई, ये आई है और बड़ा ताड़ी गई है। और उन दिनों आप मुझे कितनी मिस कॉलें मारते थे क्या किसी तरीके से मिला दें? नहीं, मैं वैसे एक बात करता हूँ, देखे ना, दुनिया भर से लोग आते थे आपके मुल्क के अंदर, ठीक है, तो आपको एक फ्यूचर नजर आ रहा था। आ रहा था। सबसे बड़ी बात ये, लोग खुशहाल थे, पैसा सर्कुलेट हो रहा था। अब देखे ना मुल्क कहाँ पे है। आप ये बताएं कि सियासत के अलावा आपको मौसीकी का भी शौक है। मैंने आपको लंदन में और देखा है कि जब भी मौसीकी हो रही हो आप खुद भी गाना पसंद करते हैं। क्या बातें बनी, मैंने खुद सुना हुआ है आपको। नहीं, वो आपका अपनी कोई टेंशन होगी, मेरे ऊपर न डालें। मैं अगर गा भी रहा था तो आप वहां पे क्या कर रहे थे? सुन रहा था मैं आपको, आप बड़े मूड में थे, अच्छी गा, और आप सुर में गा रहे थे। अच्छा ये बताएं, आपने बेलें शेलें भी दी थी ऐसी सुन के? मैं समझता हूँ कि आप ऐसे लीडरों में हैं जो मुल्क के सदर नहीं रहे लेकिन इज्जत आपको बहुत मिली। इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कौन था जिसने आपको मशवरा दिया कि मुल्क में वापस आएं और आपको बताया गया कि करोड़ों लोग कराची एयरपोर्ट पे आपका इस्तकबाल करें? ये भी खबर है कि आपने रकम भी बड़ी खर्ची लोगों पर। जिसने मुझे ये मशवरा दिया था कि आप मुल्क में जाएं, हाँ, करोड़ों लोग आपका इंतजार कर रहे हैं, उसके लिए मेरा एक मैसेज है, हाँ, जा तेरी डेट ऑफ बर्थ पे लाना था। बेड़ा गर्क करवा दिया है मेरा। पूरा दिन घर में बैठा रहता हूँ, हाँ, हाँ, कोई समझ नहीं आती है किधर जाऊं, बाहर नहीं जा सकते, इधर नहीं जा सकते। बैठ बैठ के अंदर मुझे समझ फावा हो गया यार, मुझे अपना आप डड्डू चार्जर सा लगता है। दुबई में मैंने आपसे कहा साहिब सदर वापस मुल्क में ना आइएगा, मैंने आपकी बात नहीं मानी थी। हाँ, नहीं मानी। पता है क्यों? क्यों? आप जैसे वकील पार्ट टाइम बीच में चूरन भी बेच देते हैं। मैंने ऐसा सुना था दरमियान में। ये फरमाएं कि इमरान खान आपसे अभी तक दूर क्यों है? ये सिग्नल का मसला मेरा ख्याल। इमरान को हो सकता है कुछ रिश्ता। देखें, हाँ, इमरान के साथ मेरी बातचीत के दरवाजे खुले हैं। हाँ, ठीक है, वो जब चाहे मेरे साथ बात कर सकता है। हाँ, लेकिन अगर मेरी पार्टी में इमरान आए तो ओके, खुदा का खौफ करें, आपकी पार्टी, खुदा का खौफ करें, 7 बंदों में आपकी पार्टी, आप कहते हैं इमरान खान आपसे मिलने आके। तो ये बात आप ऐसे भी कर सकते थे बीच में। कौन सा ऐसा दुनिया में एंकर है जो बीच में बत्तख की आवाज भी निकालता है? बुखारी साहब, फॉर गॉड से क्या हो गया आपको? अच्छा, आपने मुझे सबसे ज्यादा इस वक्त मेरी पार्टी फेमस है। अजय कहाँ? रहील शरीफ साहब के आने से फौज की मकबूलियत बहुत बढ़ गई और उनकी खुद भी मकबूलियत बढ़ गई। आपके ख्याल में जितने मकबूल फौज इस वक्त है, ये सिविलियन को चुभ रही होगी ये बात? बिल्कुल चुभ रही होगी। किस हद तक? जिस तरह बंदा कभी गलती से किसी पिन वाली सीट पे बैठ जाए, हाँ, नहीं चुभती, करके निकल जाए, वो वाली चीज। भारत पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज क्यों करना चाहता है? भारत ने पाकिस्तान का वजूद तो कभी कबूल नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया। अच्छा, फिर? और भारत के साथ जो मैंने किया आपके सामने है,
آج بھی آپ میرے ٹاک شوز اٹھا کر دیکھیں, ابھی بھی سٹل پاکستان کو بھارت میں بیٹھ کے جس طریقے سے میں ڈیفینڈ کرتا ہوں, اس پہ کوئی شک نہیں, ایسا کوئی کر کے دکھا دے. میں آپ سے نواز شریف کا پھپھا بھی ایسے نہیں ڈیفینڈ کر سکتا جیسے میں کر رہا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں. اور میں بھارت کو تو میں چھوڑتا نہ کسی صورت, میں تو صرف رانی مکھرجی کی وجہ سے لحاظ کر جاتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ ہے اس نے بھی شادی کر لی ہے, رانی مکھرجی نے. دکھی پھرنڈے نے سر. آپ یہ فرمائیں کہ اگر آپ کو دوبارہ اقتدار مل جائے تو کون سا کام ہے جو آپ نے 9 سال میں نہیں کیا جو اب آپ کریں؟ میں ہر وہ کام کرنا چاہتا ہوں جو پاکستان کی بقا کے لیے ضروری ہے. آپ نے کالا باغ ڈیم کیوں نہیں بنایا؟ آپ کے پاس کھلا موقع تھا. آپ نے یہ سارا گڈو نہیں پڑھنے تھے. وہاں 5000 میگا واٹ بجلی بنتی, آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, آپ ڈک کر گئے کالا باغ ڈیم سے. آپ نے دوسرا جو کابل ریور آتا ہے وہاں بنایا تھا, کابل ریور کا سارا پانی ضائع ہو جاتا ہے, آپ نے وہ بھی نہیں کیا. ڈیم, آپ کی سوچ ڈیم سے شروع ہو کے کابل دریا, کیا مطلب کریں آپ؟ 5000 میگا واٹ بجلی آج ہوتی, آج ایک میگا واٹ شارٹ نہ ہوتا ہے اس ملک میں بجلی کا, آپ بھاگ گئے اس کو بنانے سے. چلو یہ تو 2-3 کام ہونا, اور کوئی چوتھا کام ہوتا. جن صاحب آپ تو بغض نہیں رکھتے ہیں, اور آپ نے کہا کہ میں دل میں کسی کے خلاف, لیکن اب بھی آپ میاں نواز شریف کی خوابوں میں آتے ہیں اور ان کا دل کرتا ہے کہ آپ کو جیل میں ڈال دیا جائے. دل تو میرا بھی بہت کچھ کرتا ہے ہاں کہ میاں صاحب مجھے کبھی اکیلے میں ملیں, اچھا, اور میں ان سے کہوں کہ ختم کرتے ہیں بعد میں. اچھا یہ فرمائیں کہ اگر متحدہ مسلم لیگ ہو جائے تو شیخ رشید اپنی عوامی مسلم لیگ, ان کی بہت ممبر ہیں, جیسے آل پاکستان مسلم لیگ کے ممبر ہیں, اس طرح شیخ رشید کے بھی 3-4 ممبر ہیں اس کی پارٹی میں, وہ آپ میں ضم ہو جائے گی آپ کی پارٹی میں؟ یہ آپ کوئی سوال بنتا ہے مجھے بتائیں. نہیں, کیوں نہیں بنتا. آپ کہتے ہیں متحدہ مسلم لیگ, یونائٹڈ مسلم لیگ ہم نے بنانی ہے. شیخ رشید بھی اگر آنا چاہتا ہے, ہاں, اس کے لیے بھی دروازے کھلے ہیں. اس کے لیے بھی دروازے کھلے. یہ آپ دروازہ بند کرتے ہیں شام کو کہ ساری رات کھلا رہتا ہے؟ دروازہ ہے نہیں سر, ترپال ٹنگیا ہوتے ہیں. خواتین و حضرات, گفتگو بہت اچھی ہے لیکن مجھے ایک اشارہ ملا کہ ایک چھوٹی سی بریک لینی. پلیز اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہماری تاریخ میں بہت شاعر گزرے ہیں. ایک باکمال انسان تھا, اس کا نام حبیب جالب تھا. درویش. ابھی جو اس راہ گزر پر چاک گرباں گزرا ہے, اس آوارہ دیوانے کو جالب کہتے ہیں. مجھے وہ بطور انسان بھی بڑے پسند تھے اور مجھے بطور شاعر بھی تھے. جب یحییٰ خان صاحب نے ٹیک اوور کیا تو مری میں ایک مشاعرہ ہو رہا تھا, تو ان کی نظم دستور تو آ چکی تھی, اور اس زمانے میں یہ فوٹو کاپنگ نہیں ہوتی تھی لیکن زبان پہ چڑھی ہوئی تھی. پھول شاخوں پہ کھلنے لگے تم کہو, جام رندوں کو ملنے لگے تم کہو, چاک سینوں کے سلنے لگے تم کہو, اس کھلے جھوٹ کو ذہن کی لوٹ کو میں نہیں مانتا, میں نے وغیرہ وغیرہ. تو ایوب خان صاحب کی فوٹو کی بجائے وہاں یحییٰ خان صاحب کی فوٹو لگی تھی. تو انہوں نے اس کو دیکھ کے جو نظم کہی, اس کا پہلا شعر میں آپ سے عرض کرتا ہوں. تم سے پہلے وہ جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا, اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین. تو ان کو ایک شاعر نے کہا کہ جالب یہ موقع نہیں تھا یہ ایسی نظم پڑھنے کا, تو انہوں نے فرمایا کہ میں موقع پرست نہیں. ٹھیک ہے. کچھ نقاد حبیب جالب کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ موجودہ حالات پہ شاعری کرتے تھے, لہٰذا ان کی شاعری کم اور جرنلزم زیادہ ہے. ٹھیک ہے, میں اس سے متفق نہیں ہوں. فیض احمد فیض صاحب کو ایک دفعہ کسی نے بہت ان کی تعریف کرنی چاہیے اور کہا کہ فیض صاحب جو آپ نے 50 کی دہائی میں لکھا تھا ملک کے بارے میں, وہ 70 میں بھی ویسے اتنا ہی ریلیونٹ ہے جیسے وہ 50 تھا. تو فیض صاحب اور قسم کے آدمی تھے, تو انہوں نے فرمایا کہ بھائی ہم نے تو اس وقت کے حالات کے مطابق لکھا تھا, اگر حالات ہی نہیں بدلے تو اس میں ہمارا کیا کمال ہے. ٹھیک ہے, یہ فیض صاحب کیا بڑا پن تھا. میں جب بھی نظم دستور سنتا ہوں خادم اعلیٰ جو کے منہ سے, جو ایک ارب پتی انسان ہے, تو میں کچھ گھبرا سا جاتا ہوں. آج میں آپ کو صرف ایک قطع یا ایک ٹکڑا اس نظم کا سنانا چاہتا ہوں جو حبیب جالب نے صدر ایوب صاحب کے بارے میں لکھی ہے. آپ نے اپنے ذہن میں صرف 10 کروڑ کی بجائے 20 کروڑ رکھنے. ٹھیک ہے, اس کی عنوان یہ, میں نے اس سے یہ کہا, اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ حفیظ جلندری صاحب
حبیب جالب کو ملے, انہوں نے کہا کہ مجھے صدر ایوب نے بلایا تھا, میں نے ان سے کہا انہوں مار, انہوں کر, یہ سدھے تادی ہوں گے, یہ تو ماریں گا. اس پہ حبیب جالب ہیں. میں نے اس سے یہ کہا یہ جو 10 کروڑ ہیں جہل کا نچوڑ ہیں, ان کی فکر کھو گئی, ہر امید کی کرن ظلمتوں میں کھو گئی, یہ خبر درست ہے ان کی موت ہو گئی. بے شعور لوگ ہیں, زندگی کا روگ ہیں, اور تیرے پاس ہے ان کے درد کی دوا, میں نے اس سے یہ کہا. ٹھیک ہے, باقی آپ لوگوں ایک اور اس کا شعر ہے, چین اپنا یار ہے اس پہ جان نثار ہے, پر وہاں ہے جو نظام اس طرف نہ جائی ہو, اس کو دور سے سلام, 10 کروڑ یہ گدھے کیا بنیں گے حکمران. تو یقین ہے یہ گمان, اپنی تو دعا ہے یہ صدر تو رہے صدا, میں نے اس سے یہ کہا. جس دن آپ کا دل کرے کوئی انقلابی شاعری پڑھنے کی, میں آپ کو دل سے کہہ رہا ہوں کہ آپ حبیب جالب پڑھیں, وہ آپ کو ہلا دے گا. ایسی ایسی جگہ پہ ایسی ایسی اعلیٰ بات کر گئے ہیں وہ کہ اٹس جسٹ امپاسبل. آپ کی سوانح عمری تھی ان دی لائن آف فائر, وہ بہت بکی جب آپ اقتدار میں تھے. تو کیا لکھتا ہے ان دا لائن آف ٹیلی فون بل؟ آپ نئی بھی کتاب لکھ رہے ہیں؟ ہاں جی, آج کل لکھ رہا ہوں. کیا اس کا ٹائٹل ہے؟ بانگ مشرف. بانگ مشرف. آپ کن سے علامہ اقبال سے کمپیٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں, آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا, حقائق آپ کے سامنے آئیں گے. سارے ایک فکرہ کٹ دس رہے ہیں, پورا ہے بانگے دے مشرف. جنرل صاحب اپنی مرضی کا ایک گانا تو سنا دیں. سوال دیکھو کس طرح کا پوچھ رہا ہے, یہ دھماڑ ڈالنے والا ملنگ. سبز لباس پہنا ہوا, کوس لگ نہیں رہا, فال نکالنے والا طوطا لگ نہیں ہے. آپ جیسی لڑکیاں پارلر کے باہر رو رہی ہوتی ہیں, میں نے اسے کہا تھا مجھے کرینہ کپور بنایا, شکتی کپور بنا لی ہے. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر گلزار احمد ہے. میرا جنرل صاحب سے سوال ہے کہ جب آپ آئین کے وقت جب آپ حلف اٹھاتے ہیں اور بعد میں جب وہ آئین کو کیوں توڑ دیتے ہیں خود ہی؟ ڈاکٹر صاحب دا اپنا بلڈ پریشر کٹ گیا. سوال کرنا تھا آپ نے, ایک سوال میں 4 بار پٹاخے مارے ہیں. آئین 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 آئین. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے آپ سے ایک کام بھی ہے, میرا آپریشن کر دیں, میری جیب میں پتھری ہے. یہ فرما دیں کہ آپ کی نظر میں آصف زرداری کس معیار کے صدر تھے؟ اس معیار کے صدر تھے. ادھر نیچے بیٹھ کے بات کرتے ہیں دونوں. یہ آپ کیا شو کر رہے ہیں, لوڈو کھیلنے چلے. اچھا چلیے اور پوچھ, کب سے میں دیکھ رہا ہوں ٹیبل پہ لمک کے میرے ساتھ سوال مارتے رہتے ہیں. اچھا چلیے, آپ کراچی میں رہتے ہیں, آپ سے پوچھ لیتے ہیں, قائم علی شاہ صاحب کیسے چیف منسٹر ثابت ہوئے؟ قائم علی شاہ تو آپ کو پتا بہت سینئر آدمی ہے. ہاں, کتنا سینئر؟ انتہائی سینئر. اچھا, ان کو تو فرعون بھی سینئر کہتا تھا. بہت ہی سینئر ہے, بہت ہی سینئر. آپ کے بھی سینئر ہیں. میں تو پھر فرعون کہہ گیا, حالانکہ فرعون تو آپ کے. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی, عتیقہ اوڈو آپ کیوں ماری ہے مجھے یہ بتاؤ. میں نے لکی کو ماری. لکی کو نہیں ماری, عتیقہ اوڈو کا ذکر آتے ہوئے آپ نے. عتیقہ اوڈو آپ کی پارٹی کی ممبر ہیں, ان کے شوہر, تیسرے شوہر, وہ پی ٹی آئی کے الیکٹ ہوئے ہیں. تو یہ کیسے ہے کہ بیوی آپ کی پارٹی کی ممبر اور شوہر کسی اور پارٹی کا ممبر ہو؟ تو ایسا ہوتا ہے, کتنی بار ہوتا ہے, اس میں ایسی کون سی بات؟ کدھر ہوتا ہے بھائی؟ آپ آم کھائیں پیڑ کیوں گن رہے ہیں؟ عتیقہ اوڈو کدھر؟ ہمارے پاس ہے نا. خواتین حضرات, جنرل صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, مجھے اشارہ ہوا ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. پلیز اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام ابھی جاری ہے. عائشہ بیٹی, آج کون سی خبر ہے؟ خبر ہے کہ مالک مکان نے زیادہ بھونکنے والا کتا پالنے پر کرایہ دار کو مکان خالی کرنے کا نوٹس دے دیا. کرایہ دار کا سٹے آرڈر لینے کا فیصلہ. ہے چنگا کرایہ دار سٹے لے لے گا, انہیں سٹے ہی اس گل دا لیا, میرا کتا بھونکے گا. دیکھو بخاری صاحب کی خبر آن لگ پی ہیں, بھئی کتا بھونکے نہ تے اور کی کرے. اے کوئی انسان تھوڑی ہے جڑا تقریر بھی کر لیندا ہے, بچیاں نال گلاں کر لیندا ہے, بیوی نال بحث کر لیندا ہے, اپنے دفتر چ بیٹھ کے نال دیاں دیاں چگلیاں کر لیندا ہے. ایتھے تسی کتے نو ٹگے ٹوکری کرتا ہے سر. کتے ایسے ایسے بندے نے رکھے نے, تسی سوچ نہیں سکدے. اے باہر دے ملکاں چ میما کتے دی وجہ تو پرچہ کرا دیندی ہے, بلکہ انگریزنیاں کتے دی وجہ تو طلاق بھی لے لیندی ہیں. وہ بندے نو کہہ رہی ہوندی ہے میں تیرے نال خوش نہیں, میں تے نہ رہنا. امریکی فوج چ ایک کتا سارجنٹ بنیا ہویا جی, کر لو جو کرنا جی. ایتھے ساڈا ایڈا پڑھیا لکھیا پروفیسر ویلا پھر رہے ہو تے کتا سارجنٹ بنیا.
ਤੁਸੀਂ ਅਮੀਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੁੱਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ ਜੀ, ਪਿਛਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਇੰਜ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ 22 ਗ੍ਰੇਡ ਦਾ ਅਫਸਰ ਹੁੰਦਾ। देखें जी, कुत्ते तो रखते हैं, सारे ही रखते हैं, और कुत्तों से प्यार तो होता है सबको, वो मुझे ही नहीं है। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने भी कुत्ते रखे हुए थे, इमरान खान ने कुत्ते रखे हुए हैं, मगर कुत्ता रखने का एक तरीका होता है, ऐसे नहीं होता है, उसकी ट्रेनिंग होती है बाकायदा। बल्कि बाज़ सियासतदानों का कुत्तों से मोहब्बत का ये आलम है कि वो अपने साथ टॉक शोज में भी उन्हें ले जाते हैं। बल्कि कुत्ता आके कह रहे होता ब्रेक लो जी, मैं चाय भी पीनी। देखिए बेटा, एक कॉन्सेप्ट है, उसे कहते हैं न्यूसेंस। अच्छा जी। अगर आपके किसी रिश्तेदार की शादी हो जाए शैलवी से 70 साल की उम्र में जी, और वो 20 दिन उसकी बहनें जो मरने वाली हैं वो लाउड स्पीकर के लगाएं गाना रात की 1 बजे कि वीर मेरा घोड़ी चढ़िया, तो ये न्यूसेंस है। ये ठीक है कि कुत्ता भौंकता है, लेकिन अगर आप एनवायरनमेंट में रहते हैं तो आपने कुत्ते को ट्रेन करना है। ये नहीं हो सकता कि सारी रात भौंकता रहे, आपके नहीं सैगल गाना गा रहा है। तो कुत्ता हैज टू बी अंडर कंट्रोल। किसका था जी, कौन था मालिक मकान और किसका? बुखारी साहब वो खलोता है जिन्हें कुत्ता रखे है। तो बस तकबार पहली बार वेख्या गेंडे ने कुत्ता रखे है जी। मैं और मेरा कुत्ता दोनों इनके किराएदार हैं, हमारे भी तो कुछ हकूक हैं। ठीक है, ठीक, बड़े हकूक ने जी। ਇਹਦਾ ਕੁੱਤਾ ਬਾਹਰ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਛੇਤੀ ਜਾਣਾ ਯਾਰ, ਤੁਹਾਡੀ ਭਾਬੀ ਲੜਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਭੂਮੀ। ਹੈਲੋ, ਨਾਂ ਵੇਖੋ। ਇਹਦਾ ਕੁੱਤਾ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਦੂਸਰੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਚੱਲਾਂ ਯਾਰ, ਮੇਰਾ ਭੂਮੀ ਮੈਨੂੰ ਉਡੀਕ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ। आप बताएं जी, आप मालिक मकान है, मालिक मकान के कई हकूक होते हैं किराएदार पे, क्या हुआ? ਚਾਚਾ ਜੀ ਬੜਾ ਗਿੱਟੇ ਤੇ ਲਾਣ ਵਾਲੀ ਦਵਾਈ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੋ। ना कर बड़ा भी तेरा चौल पान वाले चमचे वर्गा मुंह है, फिटे मुंह। साडे नाल गल मौसी कार कराना हा, सुभान अल्लाह। हाय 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 जी, मैं पिया क्या तुसी वो कदरदान अल्लाह खैर करे, जरनला दियां खैरां पाग परिवार लगे जान, वो तोड़ियां भी खैरां जियो पे सरकार दा कुछ कर लवो, आतल कीता पिया बसीट ने। इधर ते देखो, मरासी लोकां दे बच्चे नूं दुआवां देणियां, अपने भावें फुड़क के मर जाण। संगीतकारी च भी बंदा कोई तर्ज बना रहा होवे, उतो कुत्ता भौंक पवे, फिटे मुंह, खर्जी तब्दील हो जांदा। ते तुसी अपनी तर्ज से हल्का जा वो भी पा लिया करो। कई बार समझाया मैं कि कट दे कुत्ते नूं, तेनू मैं बदले च 4 चिड़ियां लै देना, 4 दी बजाय 8 चिड़ियां लैके दित्तियां सरकार, भुन के खा गया। ओदा चिड़ी नाल कुछ बनदा है सोने, ओदा पिंडा वेखो मझ भुन के खा जांदा। कुत्ते से आपको इख्तलाफ क्या है? सरकार तुसी ते सुजदी वाले हो भी, बंदे ने रिज के बुत करेले बनाए होना, भरवें उतो सलाई मार के, सुभान अल्लाह कर दे। सोना पुठे तवेदार नाल फुलका पिया होवे, पहली बुरकी तोड़े नाल कोलो कुत्ता भौंक पवे, की बने? हाय हाय, तुसी एवें दिल छड़दा, कुत्ता भावें ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ 2 बुरकियां ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲਵਾਣਾ ਭਾਈ। पूरा मल्ला तरे जनाब, मेरे को फ्लैट ने बिल्डिंग है अपनी, ए भी मेरे किराएदार ने प्रोफेसर साहब, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ। मैंने सुबह लेक्चर देना होता है ਜੀ। ਇਹ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਜੀ ਬੱਤੀਆਂ ਵਾਲਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਕਿੰਜ ਬਣਦਾ। ਇਹ ਕਰੋੜਪਤੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਜ਼ੇਨ ਚੋਂ ਡਸਟਬਿਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ 에어ਪੋਰਟ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਰ, ਐਵੇਂ ਅੱਛਾ 2 पीस ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਅਗਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਡਸਟਬਿਨ ਕੱਢਦੇ, इसमें थूकिए। शुक्रिया। अच्छा प्रोफेसर साहब, आप किस सब्जेक्ट के टीचर हैं? साइकोलॉजी। ਆਹੋ ਜੀ, ਸਾਈਕੋਲੋਜੀ ਪੜਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਭੂਤਰੇ ਰਿਛਾਂ ਦੀ, ਮਸਤ ਹਾਥੀਆਂ ਦੀ, ਪਾਗਲ ਬਾਂਦਰੀਆਂ ਦੀ, ਲੜਾਕੇ ਗੈਂਡਿਆਂ ਦੀ, ਕਰਪਟ ਸੱਪਾਂ ਦੀ, ਬਲਕਿ ਬਿਮਾਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰਾਂ ਦੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਦੱਸੋ ਵੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੇ। और तू कुत्ता रखा क्यों? डबल बरदे आ बगैरता। तो गले च वेखो सर, कुत्ता इन्हें पालतू रखा, ओदा पटा आप पाया। यार अगर तुम दोनों की आपस में सुलह करवा दी जाए, कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता? नहीं सरकार, बिल्कुल नहीं हो सकता। एक बारी मेरे अल्लाह बिस्मिल्लाह खान साहब आए, इंज करके उन्होंने शहनाई ते मुंह रखे है, कुत्ते ने थलो लाते ते दंद रखते जी। और बसीटो इन्हें बात कर लेने दो। एक बारी ताफो खान साहब मेरे घर से तबला बजा रहे सन, अजय उन्होंने पहली तिरगट कड्डी है ते नाल ही कुत्ता भौंक पे, उससे जी तबले दी जोड़ी चुक के कुत्ते नु मारी है। सरकार एडा नामुराद कुत्ता नसिया नहीं, आप अगे रख के वजान लग गए, बल्कि कुत्ता इन्हां नूं कहण लग पिया वेला दिओ मामा, वेले बैठे हो। बुलाया तो नहीं खान साहब, सरकार बैठक च बैठे सितार वजान लगे, इंज करके उन्होंने सितार ते हथ रखे है, उतों इस नैश कुत्ते ने गूं गूं शुरू की। खान साहब कहते मैं सितार ते हथ रखे कि पूंछल ते पैर रखता है। कुत्ते को जान छुड़ाने का एक आसान तरीका है जी। हुक्म, तुसी पप्पू ढोलीए नूं बुलाओ अपने हाल, उन्हें पक्के सिगरेट ही इन्ने पीने ने, कुत्ते ने धुएं नाल ही टुन्न हो जाना। वाह वाह, भैन मेरी तुम भी बोल जो रोजा लगन दे हैं? गल दसो अगे मुर्शदा नूं। गल
ਉਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਝੁੰਮ ਕੇ ਆਏ ਹਾਏ ਸੁਣਦੀ ਉੱਚਾ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਔਰਤ ਨੂੰ ਕੋ ਕਵੇ ਨਾ ਮੱਝ ਨੇ ਦੁੱਧ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕੋ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਮੱਝ ਨੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ बाहरी साहब पितरस का एक मजमून है कुत्ते एक कादे तो याद आया जी मजमून ने ताड़ी पिन्नी ते वड़ लिया पितरस कहते हैं कि कुत्ते बहुत अजीब होते हैं अच्छा क्या उन्होंने ताड़े लो सी तुसी कुत्तेयां ते पाता और तुम अहमद शाह पितरस बुखारी साहब की बात कर रहे हो नहीं नहीं सर इन्हां दा अपना एक जाती पणवैया है पितरस ओदी गल कर रहे ने इन्हें कोई किताब नहीं पढ़ी सारे पितरस रहंदा ही इन्हां वल जे तू किताबां चो पितरस पितरस कड्डी जाना भाभी डोरी हो गई ओदा इलाज करा के दरो ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਮਦਰਦੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਭੈਣ ਮੇਰੀਏ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਫਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਖੈਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੇ ਕੁੱਤਾ ਛੱਡੋ ਇਹਨੇ ਪੂਰਾ ਮੱਲਾ ਪਾਗਲ ਕਰ ਦੇਣਾ गुफ्तगू बहुत अच्छी है लेकिन मुझे एक इशारा हुआ एक छोटी सी ब्रेक लेनी प्लीज स्टे विद अस खबर है कि आयशा मुमताज बनकर शहरियों को लूटने वाली जाली डायरेक्टर फूड अथॉरिटी टीम समेत गिरफ्तार हाय हाय चंगा होया गिरफ्तार हो गई तो बाजी आयशा जे चंगा काम करन नहीं रही है ते इथे जाली बन के भी आन लग पईयां यार वैसे हुंदा इंजी जे बुखारी साहब साडे मुल्क च जो हिट है ओही फिट है ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਿੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਉਹਨੂੰ ਕਾਪੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਐ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਬਾਬ ਵੇਚਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ 40 ਕਬਾਬਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋਰ ਆ ਗਏ ਜੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਹਿੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ 40 ਉਂਝ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਸ਼ੋਅ ਕਾਮੇਡੀ ਹਿੱਟ ਹੋ ਜੇ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲ ਉਂਝ ਦਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ करते क्या थी वो जाके रेड करती थी रेड करके सारे लोगों को ये आप गलत कर रहे हैं चंगी भली साफ चीज का भी कही जा रही है ये ठीक नहीं आप ऐसा करें 300 दे दे करते रहे नो प्रॉब्लम ये तो जाली थी सर दिहाड़ियां ला रहे सन फड़े गए वैसे गन तो होता है ना हमारे रेस्टोरेंटों में जी जी बहुत ज्यादा हाँ जी नो डाउट अबाउट दैट ये कौन लोग बैठे हैं हमारे राइट ए वही बाजी है जी जेडी जाली आयशा बाजी बनी ते नाल भाई ने भुजी सिरी वर्गा जिन्हां दा मुंह अच्छा ये भुजी सिरी वाला जो बंदा है ये उनके साथ होता था मैनेजर बन के ना ये पहले जाता है अच्छा जाके हमें फिक्की जी उर्दू बोल के क्या कर रहे हैं ये आप क्या बना रहे हैं आप ऐसा करें संगाड़ों को तड़का लगा के मुझे भी दे देना और ये जो बहुत मोतबिर भाई खड़े हैं टोपी जेडे भाई टोपी वाले ने दुकानदार ने जी जेडे है जानवरां दे गोश्त हराम जानवरां दा गोश्त पका के लोकां नूं खवांदे ने ओ परला जेड़ा जे है खोते घोड़े ज़िबा करदा है मैं नहीं मानता इल्जाम मैं मुल्क दी खिदमत कर रहे हैं अच्छा देखो सर महंगाई किस कदर हो गई है लोगों नूं बिल आ रहे ने और टैक्सेस लगे जा रहे ने लेकिन मैं 250 रुपए की गोश्त की प्लेट 17 च दे रहे हैं जनाब वो लेकिन कैसे दे कौन सा गोश्त है वो खोता डिश महंगी डिश जनाब अच्छा और मैं खिदमत कर रहा हूं देखो जेड़ा भी बंदा जेड़ा गाहक मेरी दुकान तो आके खाना खांदा है सारा दिन कम करदा है थकदा नहीं जनाब अच्छा जिन्ना मर्जी भार पा दे ओनू कोई फिक्र नहीं होती लोग कहते हैं यार तो खोते वंगर काम करता है भाई मुझे ये बता दे ताकि बाकी लोग भी जो ये काम करना चाहें ये गधे जो हैं ये आपको मिलते कहाँ से खोते ते एडे वाकफ ने सारे घर होवे खोते घर आ जांदे इहनू उठा के कह रहे होंदे सानू करना नहीं चाचा जी पेचकस फड़िया तू मामा खोता खोल के ज़िबा करता हूं खोते तो बड़ा एहतराम करते हैं इसे देखते ही कहते हैं मुर्शद मैंने तो हैरानगी है मैनू आया सुबह फोन के आशा मुमताज साहब आ रहे हैं अच्छा मैं घरों नहा धो के कपड़े फ्रेश फ्रुश पा के मैं दुकान ते बैठा तो ए आ गया सदके दा सप आता तोता क्यों बाजी ने तेनू गिरफ्तार करना सी या तेरे नाल सेल्फी बनवानी सी उन्होंने समझ नहीं एक मोजस खातून आ रही है मैं कह जरा मेरी पर्सनैलिटी जरा मुतासर होन बड़ी पर्सनैलिटी बेचदा तू खोते मामा पर्सनैलिटियां तू जड़ियां गल्लां करना ना तेनू घोड़े दा कन्न भुन के खुआया होवे ना तेनू लग पता मैं आपसे बात करना चाहता हूं लेकिन मैं इस बच्चे से पहले पूछना चाहता हूं जी लेकिन इन गधों को आप ज़िबा तो सही तरीके से करते हैं ना नो सर पूंछ एक साइड तक कर देना कन्नी एक साइड तक थानू मगज खवा सामान नाल इतने मजेदार मैं उन्हें गोश्त कर लाना ਜਿਹੜੀ ਖੱਲ ਹੈ ਨਾ ਖੱਲ ਉਹ ਸਿਰਫ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਬਚਦੀ ਹੈ ਜੀ ਅੱਛਾ ਖੱਲ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਵਿਕਦੀ ਹੈ 122 ਖੋਤੇ ਘਰ ਬੈਠਾ ਜੀ ਖਾਨਦਾਨ ਚੋਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਖੱਲ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਵਿਕਦੀ ਖੋਤੇ ਦੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕ ਚੀਨ ਮੁਆਹਦਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਉਹਦੇ ਚ ਇਹੀ ਮੁਆਹਦਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਖੋਤੇ ਖਾਓ ਤੁਸੀਂ ਖੱਲ ਸਾਨੂੰ ਦੇਈ ਜਾਓ अच्छा बेटा आपको कभी हया आई कि आप ये हराम चीज अवाम को खिला रहे हैं ਕਾਹਦੀ ਹੈ ਯਾ ਮੈਨੂੰ ਆਵਣੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ 2200 ਰੁਪਈਆ ਲੱਭਦਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੇ ਵੀ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਹਨ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਜਵਾਨ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਟੋਰਨਾ ਹੈ ठीक है तू खोते दी खल पवा के टोर दे आप भाई आप बताइए आप बहुत मोतबिर लगते हैं शक्ल से आप क्या काम करते हैं और क्यों आप गए इनके जी मैं सफाई वाला आप सफाई करते हैं अच्छा आप कौन है बेटी जी मैं फूड इंस्पेक्टर हूँ
اور میں بہت اچھا کام کر رہی ہوں بخاری صاحب, آپ کو پتا نہیں ہے. بتائیں نا بیٹی. جو دوے لے لیندی. اچھا اس پہ اصرار نہیں کرتی کہ کم ہے؟ نہیں جی نہیں, اینے تے مینوں حیران ہی کرتا ہے. تسی کہندے اسی غلط چیزاں ویچنے, اے مینوں آ کہندا کاواں دی یخنی مل جائے گی. بڑی محنت کیتی بیچاری نے, قسم ہے فوڈ ڈائریکٹر تے ہون ہوئی جے. پہلے بھنگ والے پاپڑ ویچدی ہوندی سی, اے جیڑے باغ چوں ایک واری پھر کے نکل جاندی سی 3 دن باغ سوتا رہندا سی. اینے تے عطا اللہ عیسیٰ کھیل بھی نو کھواتے سی جی بھنگ والے پاپڑ. وہ بیچارہ نشے چینج گاندا رہا, بلی چڑھ گئی گلاساں تے میرے اگے نہ بولی مکا ماراں گا ناساں تے. یہ تو کچھ بھی نہیں سارے. عارف لوہار جدوں گیا سی نا کنٹینر تے, اینے بھنگ والا پاپڑ انہوں بھی کھواتا ہے. وہ پہلے پبلک سامنے 1.5 گھنٹہ چمٹا ہی بجائی گیا. وہ لوکی کہندے کچھ گا بھی, کہندا اج فوٹو دیکھو آواز اگلے ہفتے آئے گی. وہ سارے انہیں تے آبدہ پروین صاحبہ نو بھنگ والا پاپڑ کھواتا سی. وہ انی ٹون ہو گئی, وہ پنجاب وال منہ کر کے ہی کہی جا رہی, او میاں بھائی میاں بڑے میاں چھوٹے میاں ہن نہیں میاں. یہ بھنگ والا پاپڑ اس نے علی عظمت کو بھی کھلا دیا تھا. وہ بھنگ پی کے پھر شور میں آ گیا تھا. آپ بتائیں کہ جب آپ گئے, میری بیٹی, آپ ان کے ریسٹورانٹ پہ یا دکان پہ گئے تو آپ نے کیا دیکھا؟ کیا گندگی, اتنی گندگی. میں نے پوچھ کے دیکھو نا جی صفائی کی ہے. گندگی گندگی نال بیٹھی ہو, کوئی نہیں گندگی. ساڈے ریسٹورنٹ تے گندگی, تو پرفیوم چکی پھرن ڈئی. اچھا پھر آپ نے جا کے پہلی بات ان سے کیا کیا, آپ نے کیا کہا ان کو انسپیکٹر صاحب؟ میں جب اندر گیا ہوں تو مجھے چوہوں کی ایک قطار سی نظر آئی. انہوں نے کہا نانا آ گیا, نانا آ گیا. نہیں یہ تو گدے کاٹتے تھے تو وہاں گدوں کو ذبح کرتے, چوہے کیا کر رہے تھے وہاں؟ کیوں وہاں چوہے نہیں آ سکتے؟ نہیں آ تو سکتے. چوہے بھی کھوتے گھوڑے ہی کھاندے سر, چوہے دی کدوں بساں چل رہی ہیں. اچھا پھر آپ نے جب دیکھا چوہوں کو, اور پھر آپ نے دیکھا کہ وہاں گندگی اتنی بدبو. تسی کناں نال ایڈے پیار نال بولن دے ہو. اے باجی ہونی بھی جعلی نے جھوٹ بولیا انہاں نے. اے اورلا بندہ, اے کوئی انسپیکٹر نہیں جے گا. اے جڑیاں ترکی نے گڈیاں دتیاں نا صفائی والیاں, انہاں دا ڈرائیور جے. نہیں یہ نہیں ہو سکتا. دیکھو بہاری صاحب, بیگم کو اتنی دیر دھوپے نہیں کھڑوتا جاندا. بیگم میڈم جتھے تو کھلوتا ہوئے تے سورج تھوڑا جہا پرے ہو کے لنگ جاندا. ایدا بیڑا گرک ہویا. ایک بندہ کھوتا ریڑی تے پھل بیچن ڈیا, انہوں جا کے پوچھدا کیویں لایا ہے, وہ کہندا 100 روپے کلو. کہندا فروٹ دا نہیں پوچھ رہا, کھوتے دا پوچھ رہے ہیں. یہی گل پہ کردا جڑا میں تیری یہ تھبنٹو لایا او بخاری صاحب کھوتیاں نے تے اے ڈر تو نال سیکیورٹی رکھ لئی ہے. جیڑا کھوتا اے محلے لنگدا نال 2 کتے لے کے جاندا ہے, بلکہ کئی کھوتے نو ویکھ کے ہیلمٹ پا لیندے. بلکہ جڑے سمجھدار کتے نے وہ ڈیوٹی تو انکاری ہو گئے نے جی. وہ کہندے اسی کوئی اور کام کر لیں گے, اے نال اسی نہیں جانا. سارے کسائی دے محلے تے نواں گھر کوئی نہیں بن رہا, کھوتے اٹاں نال نہیں جاندے اوتھے. اے صحیح میں نے کھوتیاں دا ٹارگٹ کلر ہے. بہاری صاحب ناراض جلوس نہیں ملے گا, میڈم نے چکر آ رہے ہیں. انہوں میڈم دی کادی ایڈی فکر ہے. اور تو بار بار کیوں ڈسٹرب کرتا؟ او سب چوس کے اب دا مزہ لین والیا. آج کل تے بیوٹی پارلراں دے اوتے کھوتیاں دا رش لگا ہے. لو وہ کیوں؟ تاکہ تھریڈنگ کرا کے کتے لگی ہے. اور جنرل صاحب کئی کھوتیاں نے تے پلاسٹک سرجری کرا لی ہے جی. وہ اے دے ڈر تو کئی جا رہے نے مینوں باندر دا منہ لا دیو, کھوتا مینیجر رہن. سر منو اے دسو تسی ساڈے تے الزام لاندے جڑا کھوتے گھوڑے ویچدے انہاں کیوں نہیں پھڑدے؟ بھئی امن کا ٹھہر جا کو بدی آمدی ہے. انسانیت ختم ہے اس میں. یہ انسانیت ہے؟ یہ کیسے بات کر رہا ہے؟ میں فروٹ سٹریٹ کا افسر ہوں. نہیں بالکل. خبردار کے اچھے بول دیتا ہے. تو ہولی بول, نہر دے پرلے پاسے بیٹھے. یار ایدہ تے کچھ کرو. اے تے ہوٹلاں چ پھرن ڈئی ہے جویں مینا بازار چ پھرتی ہے. اور میں نے تمہارا کیا ہے ہیں؟ چلان کیتا, اور کی کیتا؟ تھوڑے سے پیسے لیے میں نے تم سے, جان تم نے اتنی میری کھا لی ہے. آپ چھوڑیں میڈم, چھوڑیں, میں بات کرتا ہوں. جی کیا تکلیف ہے آپ کو جی, بتائیں. اچھا فکارا باندراں دیاں لینا سیدھیاں کران والے. میں کیا منہ جو آ کے پوچھے کہ صفائی ہوئی کہ نہیں. میرے پی اے سے بدتمیزی نہیں کرنی. انج دی عورت نو زندگی وچ کم از کم 7 واری طلاق ہوندی ہے, پھر کہندی ہوندی ہے مینوں سچا پیار نہیں ملیا. اور گال سنا, اور ٹوپی مین, اوے تمیز نہ بلا, میں تہاڈے ول ویا ہاں. آپ کو تمیز نہیں افسروں کے ساتھ کیسے بات کرتے ہیں؟ افسراں نال گل تمیز نال ہوندی ہے. تو افسر نہیں, گٹر مکینک جعلی آدمی ہو تو ہے, جعلی عورت ہے. جُگتے نہیں لگانی. اور تینوں اشتہار لائیے. میں تے کہنا تو کو عورت نال ہوندی تیرے کن تھلے میں 2 لانی ہے. میرا خیال اسی پھڑے گئے ہیں. میرا خیال خواتین و حضرات, ہر پروگرام کا ایک وقت ہوتا ہے. مجھے اشارہ ہوا ہے کہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا.
इजाज़त चाहता हूँ, फिर हाजिर होंगे हम सब। अल्लाह हाफ़िज़।